وقال في حديث آخر فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بالآيات الحكيم. أقول قولي هذا الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. अपनी भतीजी का निकाह शेख अमीना का निकाह आपसे करा दिया। क्या उन्होंने दिया? मैंने कबूल किया। मैंने कबूल किया। इजाबा कबूल हो गया। निकाह के इजाबा कबूल की फहरिस्त समाअत फरमाएं। सैयद मोहम्मद तैयब जो दुल्हा हैं, ये बेटे हैं सैयद करीमुल्लाह साहिब के। इनका निकाह शेख अमीना के साथ जो साहिबजादी हैं शेख सलीम बाशा मधूम साहिब के। दो गवाहों की मौजूदगी और वकालत के साथ शेख नज़ीर बाशा साहब की वकालत और एक गवाह शेख रियाज बाशा साहिब, दूसरे गवाह शेख शबीर साहिब की मौजूदगी में 2.5 ग्राम सोने के इवज़ मेहर मुअज्जल करा दिया गया। अल्लाह ताला इस निकाह को कबूल फरमाए। और एक मरतबा सुन लें, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक सैयद मोहम्मद तैयब साहिब जो दुल्हा हैं, ये जो बेटे हैं सैयद करीमुल्लाह साहिब के, इनका निकाह शेख अमीना के साथ जो साहिबजादी हैं शेख सलीम बाशा साहिब की, शेख नज़ीर बाशा साहिब की वकालत, शेख रियाज बाशा साहिब की गवाही, शेख शबीर साहिब की गवाही के साथ 2.5 ग्राम मेहर मुअज्जल निकाह करा दिया गया। अल्लाह ताला इस निकाह को कबूल फरमाए। दुआ करें। मुख्तसर सी दुआ होगी क्योंकि अज़ान का वक्त हो गया। आप अपने हर वक्त मखसूस दुआओं में इस जोड़े को याद रखें और दुआएं करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीइना हबीबना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। रब्बना इन्नका जामिउन नासि लियौमिन ला रैब फ़ीह इन्नल्लाह ला युख़्लिफ़ुल मिइआद। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल ग़िना। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न वासिअ व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। या अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह हम सब के ख़ताओं को दरगुज़र फरमा। या अल्लाह हम गुनाह करते करते गुनाहों के समंदर में डूब चुके हैं। या अल्लाह तू ही अपनी रहमत की रसीदार पर हमें खींच ले। या अल्लाह इस निकाह को कबूल फरमा। या अल्लाह इस जोड़े में मोहब्बत व उल्फत पैदा फरमा। या अल्लाह इन दोनों ख़ानदानों में उल्फत व मोहब्बत पैदा फरमा। या अल्लाह दोनों के दरमियान या अल्लाह जो चीज़ें मुसीबत में जो कुछ आने वाले हैं इनके ऊपर इन मुसीबतों को दूर फरमा। इनके लिए बिल्कुल आसानियाँ अता फरमा। या अल्लाह हर तरह की तकलीफ़ से इनकी हिफाजत फरमा। हर तरह की मुसीबत से इनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह इनके हर कदम में तरक्की अता फरमा। या अल्लाह इनके दिलों के अंदर गम को दूर फरमा। इन दोनों को सब्र जमील अता फरमा।
دونوں خاندانوں میں صبر جمیل عطا فرما، ہر معاملے میں آسانی پیدا فرما۔ یا اللہ ہمارے اس جمع ہونے کو قبول، یا اللہ ہماری اس محفل کو قبول فرما، میں برکتیں اور رحمتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ ان کے اندر ایسی مابین زوجین کے ایسی محبت عطا فرما جیسے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کے درمیان تھی۔ یا اللہ ان کے درمیان ایسی محبت عطا فرما جیسے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مابین تھی۔ یا اللہ اس جوڑے میں ایسی محبت عطا فرما جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مابین تھی۔ یا اللہ ان سے جو اولاد ہونے والی ہے اس اولاد میں صلاحیت اور صالحیت دونوں عطا فرما۔ یا اللہ نیک تمنائیں ان کے اندر پیدا فرما۔ یا اللہ دین کا جذبہ پیدا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ان کی نسل کو دین میں محنت کرنے والا دین کا داعی بنا۔ یا اللہ متقی پرہیزگار بنا۔ یا اللہ ہم سب کے لیے آخرت کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ ہم سب کے لیے آنکھوں کا ٹھنڈک بنا۔ یا اللہ دین کے لیے بہترین مددگار پیدا فرما۔ یا اللہ ان کے نسلوں میں نیکی کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کے نسلوں میں نیکی کی توفیق عطا فرما۔ جس طرح یہ نکاح سنت کے مطابق ہوا اسی طرح ہم سب کے بچوں کے نکاح سنت کے مطابق ہم کو کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سے آزمائش مت لیجیے۔ یا اللہ یہ دونوں خاندان آج آزمائش میں اتر چکے ہیں۔ یا اللہ ایسی آزمائش ہم سے مت لیجیے۔ یا اللہ ہم فیل ہو جائیں گے، تیرے ایگزام میں فیل ہو جائیں گے۔ یا اللہ ہمارا ایمان اتنا بڑا نہیں ہے کہ ہم پاس ہو سکیں۔ یا اللہ ایسی مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ان کے اندر جلد سے جلد اس کا بدلہ جو مصیبت آئی ہے اس کا بہترین بدلہ عطا فرما۔ یا اللہ ان کے اولاد کی شکل میں ان کو عطا فرما، آمین۔ یا اللہ ہم جو کچھ مانگے ہیں اس کو عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گئے ہیں وہ بھی اپنے فضل و کرم سے عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔